उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन मोबाइल फ़ोन होगा और हम डिस्कस करेंगे कि मोबाइल फ़ोन्स रिलेटेड कस्टम पॉलिसी क्या है और कितने मोबाइल फ़ोन्स अलाउ होते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी आइटम है जो तकरीबन हर पाकिस्तानी बाहर से वापसी पर अपने ज़ियोकारब या दोस्तों के लिए लेकर आता है और मोस्ट ऑफ द टाइम रूल्स की जानकारी ना होने की बिना पर कस्टम वाले उनके मोबाइल जब्त कर लेते हैं। इससे पहले भी इस टॉपिक पर लोगों ने काफ़ी वीडियोस बना रखी हैं, लेकिन उनमें बहुत सी इंफॉर्मेशन मिसिंग है या फिर उनका अपना एक्सपीरियंस नहीं होता, जबकि इस वीडियो में तमाम एस्पेक्ट्स को कवर किया गया है और ये वीडियो देखने के बाद आपको किसी और रहनुमाई की जरूरत नहीं रहेगी। ये भी बताता चलूं कि इस वीडियो में तमाम इंफॉर्मेशन कंसर्न एजेंसी और ऑफिसर से हासिल करके ही बताई गई है। इस वीडियो में हम दरअसल एस्पेक्ट्स को कवर करेंगे। नंबर फर्स्ट, व्हाट इज पॉलिसी रिगार्डिंग मोबाइल फोन्स। नंबर सेकंड पर मोबाइल फोन्स की कितनी क्वांटिटी अलाउड होती है। एक बात क्लियर करता चलूं कि पॉलिसी मतलब लीगली या एज पर लॉ कितने अलाउ होते हैं। अलाउड क्वांटिटी से मुराद है कि मौके पर मौजूद इंस्पेक्टर कितने मोबाइल्स की छूट दे सकता है। नंबर 3 पर अगर आप अलाउड क्वांटिटी से ज्यादा कैरी करते हैं तो पकड़े जाने की सूरत में क्या पेनल्टी होगी। नंबर 4 पर अगर मोबाइल फोन्स पकड़े जाएं तो वापस कैसे मिल सकते हैं, पीटीए टैक्स कैसे पे करना होता है। नंबर 5 पर हम इस चीज को भी डिस्कस करेंगे कि आप पकड़े गए मोबाइल्स को वापसी पर बाहर ले जाते हुए कस्टम वालों से पीटीए टैक्स बगैर पे किए ले जा सकते हैं या नहीं। नंबर 6 पर मोबाइल्स को कैसे कैरी करना चाहिए और किस तरह कैरी करने पर इनके पकड़े जाने के चांसेस कम होते हैं। नंबर 7 पर क्या कोई एक्सेप्शन या चांस बन सकता है कि पकड़े गए मोबाइल्स पर कम ड्यूटी पे करके हम मोबाइल्स ले सकें। इन सब एस्पेक्ट्स को कवर करने के बाद हम वीडियो के आखिर में कुछ टिप्स भी देंगे और मोबाइल रिलेटेड कुछ कंफ्यूजन्स को भी दूर करेंगे। वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट होगी कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और अपने ओवरसीज फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा ताकि इनको भी इससे बेनिफिट हो सके। एक और बात बताता चलूं, वीडियो को फुल देखिएगा क्योंकि कोई भी इंफॉर्मेशन मिस होने की वजह से जेन्युइन चीजें भी पकड़ी जाएंगी। नंबर फर्स्ट पर पॉलिसी की बात करते हैं तो एज पर लॉ आप सिर्फ एक फोन ही कैरी कर सकते हैं जो कि आपके पर्सनल इस्तेमाल का होता है और पूरे साल में सिर्फ 5 मोबाइल फोन्स ही आप अपने पासपोर्ट पर रजिस्टर करवा सकते हैं और एज पर पॉलिसी एक से ज्यादा मोबाइल फोन कैरी करने पर आपको पीटीए टैक्स अदा करना होगा और इसी पीटीए टैक्स की नॉन पेमेंट को जवाज बनाकर वो आपके मोबाइल फोन को कन्फिस्केट करते हैं। लेकिन अगर आपका एक मोबाइल भी डब्बा पैक है तो इसको वो कन्फिस्केट कर लेंगे क्योंकि ये कमर्शियल क्वांटिटी के जुमरे में तस्वुर होगा। लिहाजा आपने कोशिश करनी है कि आपने मोबाइल जो कैरी किया हुआ है वो डब्बा पैक ना हो। सेकेंडली, अलाउड क्वांटिटी की बात करते हैं तो आप मैक्सिमम 2 मोबाइल ला सकते हैं, मतलब एक मोबाइल अलाउ है। कस्टम इंस्पेक्टर आमतौर पर सेकंड मोबाइल का मार्जिन रखते हैं, लेकिन ये बात रिपीट करता चलूं कि कोई भी मोबाइल आपका डब्बा पैक ना हो। कस्टम इंस्पेक्टरों को बस ये फील हो कि मोबाइल आपके जाती इस्तेमाल के हैं, ना कि कमर्शियल पर्पस के लिए। अगर आपका एक मोबाइल जेब में है और बाकी डब्बा पैक हैं तो वो एक को छोड़कर बाकी तमाम मोबाइल्स को कॉन्फिस्केट कर लेगा, चाहे वो डब्बा पैक एक है या एक से ज्यादा है। एक मोबाइल जाती तस्वुर होता है और बाकी कमर्शियल क्वांटिटी की कैटेगरी में फॉल करेंगे। लिहाजा आपने इस चीज का ख्याल रखना है कि आपको सिर्फ एक मोबाइल अलाउ है और बाकी पे आपको ड्यूटी टैक्सेस पे करना होगा। लाहौर और कराची जैसे बड़े एयरपोर्ट्स पर थोड़ी छूट होती है, लेकिन छोटे एयरपोर्ट्स जिस तरह सियालकोट या फैसलाबाद एयरपोर्ट पर थोड़ी सख्ती होती है और वहाँ सिर्फ एक मोबाइल ही अलाउ होता है। छोटे एयरपोर्ट्स पर सख्ती इसलिए होती है क्योंकि उन्होंने केसेस बनाकर अपनी प्रोग्रेस को शो करना होता है। नंबर 4 पर अगर एक दफा मोबाइल फोन्स पकड़े जाएं तो फिर ड्यूटी टैक्सेस पे होने के बाद ही वापस मिलेंगे। अब पीटीए टैक्स को पे करने के भी 2 तरीके हैं। पहला तो ये है कि आप मौके पर ही अपना टैक्स पे कर दें, क्योंकि एयरपोर्ट पर कस्टम्स के असेसमेंट ऑफिसर्स होते हैं जो कि साथ ही ड्यूटी को कैलकुलेट करके आपको बता देते हैं और आप उसी वक्त पे करके अपने मोबाइल फोन को साथ ले जाते हैं। सेकेंडली, जब वो आपको सीजर मेमो देते हैं, आपने 1 या 2 दिन बाद आना है और आपने उनको बताना है कि आपने मेरे मोबाइल्स इस सीजर मेमो के तहत कॉन्फिस्केट किए थे, अब मैं इन पे पीटीए टैक्स पे करना चाहता हूँ और अपने मोबाइल्स को वापस लेना चाहता हूँ। तो कस्टम इंस्पेक्टर आपके मोबाइल्स की ड्यूटी कैलकुलेट करके आपको एक चालान बना देगा। आपने वो चालान साथ ही बैंक में जमा करवाना है और चालान की कॉपी कस्टम्स वालों को देनी है, तो वो साथ ही आपके मोबाइल्स को रिलीज कर देंगे। नंबर 5 पर बहुत से लोग ये सवाल करते हैं कि सर हम पीटीए टैक्स नहीं पे करना चाहते, पकड़े गए मोबाइल्स को वापस बाहर ले जाना चाहते हैं, तो इसका जवाब है नो, ऐसा हरगिज नहीं होता। एक दफा अगर आपका मोबाइल पकड़ा गया तो सिर्फ ड्यूटी टैक्स पे करने के बाद ही आपको वापस मिलेगा और इसके अलावा कोई दूसरा वे आउट नहीं है। 6 की तरफ आते हैं कि जब भी आप मोबाइल लेके आए तो कोशिश
کریں کہ ڈبہ پیک نہ ہو۔ آپ موبائل کو ڈبے سے نکال لیں اور ڈبے کو بے شک لگیج میں یا ہینڈ کیری میں رکھ لیں، جبکہ موبائل کو آپ نے ہمیشہ اپنی پاکٹ میں کیری کرنا ہے۔ ایک بات یہاں لازمی ذہن نشین کر لیں کہ موبائل کو کبھی بھی ہینڈ کیری یا لگیج میں نہ رکھیں۔ اس طرح کیری کرنے سے آپ کے پکڑے جانے کی چانسز کم سے کم ہوں گے۔ آخری پوائنٹ کا جواب دیتے ہیں کہ کیا پکڑے گئے موبائلز پر کم ڈیوٹی پے کی جا سکتی ہے کہ نہیں، مطلب آئی فون کی جگہ کیوں موبائل کی ڈیوٹی پے ہو جائے گی یا نہیں؟ اس کا جواب ہے ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ آج سے 5 یا 6 سال پہلے تو ایسا ہو جاتا تھا، لیکن اب نہیں۔ اب جو بھی موبائل ہوگا اسی کے لحاظ سے اس کی ڈیوٹی ٹیکسز کی کیلکولیشن ہوگی اور آپ کو اسی لحاظ سے پیمنٹ کرنی پڑے گی۔ مجھ کو امید ہے کہ میں نے تمام آسپیکٹس کو کور کر دیا ہے، لیکن پھر بھی مزید گائیڈنس کے لیے آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کس موبائل پر کتنا ٹیکس پے کرنا ہوگا یہ بھی ہم آپ کو معلوم کر کے بتا سکتے ہیں، اور اگر آپ ایک سے زیادہ موبائل لے کے آنا چاہتے ہیں تو بھی آپ ہم سے گائیڈنس لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی بھی چیز اور آپ نے پوچھنی ہو تو آپ ہم سے واٹس ایپ یا کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ ٹپس دینے سے پہلے ایک چیز واضح کرتا چلوں کہ اگر آپ پاسپورٹ کے اگینسٹ اپنا موبائل رجسٹر کروائیں گے تو آپ کو پی ٹی اے ٹیکس اراؤنڈ 10 to 15,000 کم پڑے گا ایز کمپیئر ٹو اگر آپ اپنے موبائل کو CNIC کے اگینسٹ رجسٹر کرواتے ہیں۔ ٹپ نمبر فرسٹ یہ ہے کہ آپ جو بھی موبائل لے کے آئیں اس کا IEMI نمبر خود بھی نوٹ کر لیں، کیونکہ بعض اوقات جب آپ کے موبائل فون پکڑے جاتے ہیں اور بعد میں آپ 1 یا 2 دن بعد کسٹم سے کہتے ہیں کہ ہم نے پی ٹی اے ٹیکس پے کرنا ہے، تو کسٹم والے آپ کا موبائل چینج کر دیتے ہیں اور آپ کو یوز یا کوئی پرانا موبائل کر کے کہتے ہیں کہ یہ آپ کے موبائل تھے جن کا IMEI نمبر بھی چینج ہوتا ہے۔ ان شارٹ آپ کے نئے موبائل فونز کو پرانے موبائل فون سے ریپلیس کر دیا جاتا ہے۔ سو آپ نے اس چیز کی احتیاط کرنی ہے اور اپنے موبائل فون کے اسپیکس اور IEMI نمبر نوٹ لازمی کرنے ہیں۔ سیکنڈ ٹپ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کے موبائل فون پکڑے جائیں تو آپ کو پکڑے جانے کی ایک ریسیونگ بنا کے دیں گے اور اس ریسیونگ کو سیزر میمو کہتے ہیں۔ اگر تو کسٹم انسپیکٹر آپ کو سیزر میمو بنا کر دے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ آپ کو ریکوری میمو بنا کر دے تو آپ نے اس کاغذ مطلب ریسیونگ پر سائن نہیں کرنے، کیونکہ ریکوری میمو پر جب آپ پی ٹی اے ٹیکس پے کریں گے تو آپ کو پی ٹی اے ٹیکس کے ساتھ ساتھ جرمانہ بھی لگے گا۔ آسان الفاظ میں مثال کے طور پر اگر آپ کے موبائل فون کا پی ٹی اے ٹیکس 1 لاکھ ہے تو آپ کو 1,30,000 روپے ادا کرنا پڑیں گے۔ ہاں، اگر آپ پی ٹی اے ٹیکس سیزر میمو پر جمع کروائیں گے تو آپ کو صرف اصل ٹیکس ہی دینا ہوگا، نہ کہ ٹیکس کے ساتھ جرمانہ۔ اسکرین میں نے ایک پکچر شو کی ہے جس میں ایک شخص کے 2 موبائل فون پکڑے گئے ہیں اور اس کو ریکوری میمو بنا کر دیا گیا ہے۔ اب جب بھی اس شخص نے اپنے موبائل فون لینے ہوں گے تو اس کو پی ٹی اے ٹیکس کے ساتھ ساتھ ایڈیشنل فائن بھی پے کرنا پڑے گا، لہٰذا آپ نے اس چیز کا لازمی خیال رکھنا ہے۔ ویڈیو کے آخری حصے کی طرف آتے ہیں جس میں ہم ایک کامن کنفیوژنس کو کلیئر کریں گے۔ کچھ لوگوں کو ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ پرانے موبائلز پر ٹیکس کم ہوگا اور نئے پر زیادہ۔ نہیں، ایسی ہرگز کوئی بات نہیں ہے۔ موبائل آپ کا پرانا ہو یا نیا، ٹیکس اس پر کمپنی نیم اور ماڈل کے حساب سے ہی کیلکولیٹ ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر بھی کیا ہوگا۔ اس کے علاوہ ہم بہت سی سروسز بھی دیتے ہیں جس طرح نیپ، FIA، پاسپورٹ ریلیٹڈ سروسز۔ آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر جا کے ہماری سروسز کے بارے میں مزید جان سکتے ہیں اور ہماری سروسز کے لیے آپ ہم سے دیے گئے نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔